पाकिस्तान में 8 फरवरी से शुरू होने वाली 3 मुल्की सीरीज़ और 19 फरवरी से शुरू होने वाली आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए पाकिस्तान का स्क्वाड लीक हो गया है और उसका बाकायदा ऐलान आज मुतवक्के है। और आज वैसे तो ट्रायंगुलर सीरीज़ के हवाले से ऐलान किया जा सकता है, लेकिन वही टीम आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में भी खेलेगी जो कि ट्राई नेशन सीरीज़ खेलेगी। और ये जो खिलाड़ी जिनके नाम सामने आए हैं उनमें से दौरा साउथ अफ्रीका में क्लीन स्वीप करने वाली दुनिया की पहली टीम बनने वाली पाकिस्तान टीम से 4 खिलाड़ी ड्रॉप कर दिए गए हैं, जिनमें से एक खिलाड़ी सैम अयूब बहालत मजबूरी क्योंकि वो अनफिट थे उन्हें बाहर करना पड़ा, जबकि दीगर 3 खिलाड़ियों को भी स्क्वाड से निकाल दिया गया है और उनकी जगह 4 प्लेयर्स का कमबैक हुआ है। और ये जो स्क्वाड सामने आया है इसके ऊपर हम तफसीलन बात करेंगे। अलबत्ता इसमें कम से कम 2 ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके ऊपर बात की जा सकती है कि उनकी शायद जगह नहीं बन पा रही थी। और जो स्क्वाड सामने आया है उसमें सिर्फ एक ओपनर है, 8 मिडल ऑर्डर बैट्समैन हैं जिनमें खुशदिल शाह और सलमान अली आगा एज ए ऑलराउंडर हैं, लेकिन वो एज ए मिडल ऑर्डर बैट्समैन खेलते हैं। और उसके साथ साथ जो अहम चीज़ है वो ये कि पहले हम T20 फॉर्मेट में ओपनर्स की भरमार करते थे, हमारे पास मिडल ऑर्डर बैट्समैन नहीं हुआ करता था और मजबूरन किसी ओपनिंग बैट्समैन को मिडल ऑर्डर बनाया जाता रहा है, जैसा कि फ़खर जमान, उस्मान खान और बाकी कई ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्हें बहालत मजबूरी ओपनिंग के बजाय निचले नंबरों पर बैटिंग करना पड़ी। हसीबुल्ला खान, शहजादा फरहान, इस तरह और बहुत सारी मिसालें हैं। अब उल्टा हो रहा है, अब वनडे फॉर्मेट के स्क्वाड में हम क्या कर रहे हैं, ओपनर हमने एक सिलेक्ट किया है और मिडल ऑर्डर बैट्समैनों की भरमार कर दी है। अब बहालत मजबूरी किसी मिडल ऑर्डर बैट्समैन को ओपनिंग करना पड़ेगी, यानी कि हम स्पेशलिस्ट जो खिलाड़ी है जिस पोजीशन के लिए होता है उसके बजाय हम और तरीके से सिलेक्शन करते हैं। और यहाँ ये बात भी कही जा रही है कि पाकिस्तान के सिलेक्टर्स जिनमें आकिब जावेद शामिल हैं, अलीम डार हैं, अजहर अली हैं, असद शफीक हैं, इन्होंने जो टीम सिलेक्ट की थी उनमें से असल सिलेक्टर्स ने 2 खिलाड़ी चेंज कर दिए हैं, यानी कि असल सिलेक्टर जो हैं वही हैं जो मोहसिन नकवी के साथ होते हैं। तो इसकी वजह से अब पाकिस्तान टीम का जो स्क्वाड है किसी हद तक डिस्टर्ब कहा जा सकता है। कितनी हैरानकुन बात है कि हमारी टीम जो कि 2024 में तीनों वनडे सीरीज़ जीतने में कामयाब रही, अब वो उसके बारे में हमें ये पता नहीं है कि ओपनिंग कौन करेगा, हमें ये पता नहीं है कि हमारा मिडल ऑर्डर क्या होगा, हमारी बैटिंग लाइन क्या होगी। तो इस कदर गैर यकीनी सूरत हाल के साथ पाकिस्तान टीम चैंपियंस ट्रॉफी खेलने के लिए जा रही है। अब ये जो स्क्वाड सामने आया है ये पाकिस्तान के साबिक कप्तान राशिद लतीफ़ ने अपने यूट्यूब चैनल पर दावा किया है कि ये स्क्वाड लीक हो चुका है और यही खिलाड़ी खेलने जा रहे हैं। और ये बात भी हैरानकुन है कि पाकिस्तान के मकामी चैनल अपने अपने तौर पर दावा कर रहे हैं कि उन्होंने भी स्क्वाड लीक कर लिया है, लेकिन हैरानकुन तौर पर खिलाड़ी चेंज हैं। इसका मतलब ये है कि हो सकता है कि यहाँ पर किसी हद तक गलत बयानी से काम लिया जा रहा हो, अपना तजिया हो लेकिन उसे स्क्वाड का नाम दे दिया गया हो, क्योंकि बहुत सारे ज़राए मुख्तलिफ दावे कर रहे हैं। अगर स्क्वाड लीक होता तो यकीनन उसमें खिलाड़ी कम अज़ कम सेम होना थे। अब जो राशिद लतीफ़ ने स्क्वाड दिया है उसमें से पहले मैं उन खिलाड़ियों के नाम बताता हूँ जो ड्रॉप किए गए हैं, जो कि दौरा साउथ अफ्रीका में पाकिस्तान के स्क्वाड का हिस्सा थे। उनमें सैम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, सुफियान मुकीम, मोहम्मद इरफान खान शामिल हैं। और जो खिलाड़ी जिनका कमबैक हुआ है उनमें फ़खर जमान, सऊद शकील, खुशदिल शाह और आमिर जमाल हैं। और जो स्क्वाड है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये राशिद लतीफ़ ने दावा किया है कि मोहम्मद रिजवान कैप्टन हैं। बाकी प्लेयर्स में बाबर आज़म, फ़खर जमान, कामरान गुलाम, सऊद शकील, तैयब ताहिर, उस्मान खान, शाहीन अफरीदी, सलमान अली आगा, हारिस रऊफ़, नसीम शाह, खुशदिल शाह, मोहम्मद हसनैन, आमिर जमाल और इब्रार अहमद शामिल हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान ने जो टीम सेलेक्ट की है उसमें ओपनिंग बैट्समैन सिर्फ एक ही है, फ़खर जमान, और मिडल ऑर्डर में बाबर आज़म, उस्मान खान, कामरान गुलाम, मोहम्मद रिजवान, सऊद शकील और तैयब ताहिर हैं, यानी कि 6 स्पेशलिस्ट मिडल ऑर्डर बैट्समैन हैं। जबकि अगर आप खुशदिल शाह को और सलमान अली आगा को मिलाएं तो 8 स्पेशलिस्ट हमारे मिडल ऑर्डर बैट्समैन बन जाते हैं। बॉलर्स में शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, हारिस रऊफ़, इब्रार अहमद और मोहम्मद हसनैन हैं।
یعنی کہ ایک اسپنر اسپیشلسٹ ہے، باقی پیسرز ہیں، کیونکہ سلمان علی آغا اور خوشدل شاہ کی صورت میں 2 اسپن آل راؤنڈر ہمارے پاس موجود ہیں۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سعود شکیل، جنہیں پورے سال میں ایک بھی ون ڈے انٹرنیشنل میچ نہیں کھلایا گیا، ورلڈ کپ 2023 ان کا آخری ایونٹ تھا، البتہ اس میں وہ کسی حد تک بہتر پرفارم کرنے میں کامیاب رہے تھے۔ نیدرلینڈ کے خلاف 50 کی تھی، ساؤتھ افریقہ کے خلاف 50 کی تھی، سری لنکا کے خلاف 30 رنز کی اننگز کھیلی تھی، اور اس کے علاوہ آسٹریلیا کے خلاف بھی 30+ رنز کی اننگز کھیلی تھی۔ تو ان کی جو شمولیت ہے، ہو سکتا ہے کہ کسی حد تک جسٹیفائی کریں، کیونکہ ہوم کنڈیشن میں وہ اسپنرز کے خلاف اچھا کھیل جاتے ہیں اور اننگز کو سیٹ کرنے میں بھی ان کا کردار ہے۔ اور سعود شکیل کا مڈل آرڈر میں آنا اس بات کا اشارہ کر رہا ہے کہ شاید بابر اعظم یا پھر محمد رضوان میں سے کوئی ایک اوپننگ کرے گا، کیونکہ مڈل آرڈر میں ایک جگہ، ایک گیپ بنے گا جو کہ ایک تجربہ کار پلیئر سے پر کیا جا رہا ہے، اگر یہ اسکواڈ ہوتا ہے تو، جس کا دعویٰ راشد لطیف نے کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ دوسرے کھلاڑی ہیں عامر جمال، جن کی بیٹنگ کارکردگی کے اوپر کسی حد تک اطمینان کا اظہار کیا جا سکتا ہے، لیکن ان کی بولنگ کارکردگی بہت ہی زیادہ خراب ہے۔ اگر آپ اس کا اندازہ یہ لگائیں کہ آخری جو 10 میچز کھیلے ہیں، چاہے کسی فارمیٹ کے کھیلے ہوں، ان میں ان کی کارکردگی بہت ہی خراب رہی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ حالیہ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں انہیں صرف بیٹنگ کرنے کا موقع نہیں ملا، صرف 2 گیندیں کھیلنے کا موقع ملا، 5 رنز کی ناٹ آؤٹ رہے، اور ایک میچ میں، پہلے میچ میں 42 رنز دے کر کوئی وکٹ حاصل نہیں کی، یعنی کہ 4 اوور میں 42 رنز دیے، 10 رنز فی اوور سے بھی زیادہ برا اکنامی ریٹ تھا۔ اگلے میچ میں 25 رنز دے کر 1 وکٹ حاصل کی۔ اس سے پہلے کیپ ٹاؤن ٹیسٹ میچ میں 110 رنز دے کر کوئی وکٹ حاصل نہیں کر سکے تھے، 15 اور 34 رنز بھی بنائے تھے۔ اور اس سے پہلے سنچورین میں پہلی اننگز میں 2 وکٹیں حاصل کیں، دوسری اننگز میں وکٹ نہیں مل سکی، 28 اور 18 رنز کیے۔ اور اس سے پہلے دورہ زمبابوے میں، جہاں پر ان کا ون ڈے ڈیبیو ہوا، وہاں پر 3 میچز میں ان کی بیٹنگ تو 2 بار آ سکی، ایک میں 5 رنز کیے، ناٹ آؤٹ رہے، دوسرے میں 0 پر ناٹ آؤٹ رہے، لیکن بولنگ میں پہلے میچ میں 42 رنز دے کر 1 وکٹ حاصل کی لو سکورنگ میچز سے، دوسرے میں 24 رنز دے کر کوئی وکٹ حاصل نہیں کی، جبکہ آخری میچ میں 19 رنز دے کر 2 وکٹیں حاصل کیں۔ اور اس سے پہلے جو راولپنڈی میں میچ کھیلا گیا انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ میچ، اس میں انہیں بولنگ کرنے کا موقع نہیں دیا گیا تھا، بیٹنگ میں 14 رنز کیے، جبکہ اس سے پہلے جو 2 ٹیسٹ میچز تھے اس میں بھی وہ صرف 1 وکٹ حاصل کر سکے تھے۔ دوسرے ٹیسٹ میچ میں وکٹ لیس رہے، 37 اور 1 رنز کیے، جبکہ جو پہلا ٹیسٹ میچ تھا اس میں 126 رنز دے کر وہ صرف 1 وکٹ حاصل کر سکے تھے، 7 اور 55 رنز ناٹ آؤٹ کی صورت میں اننگز کے لیے تھیں۔ تو اوورآل یہ ان کی حالیہ پرفارمنس ہے۔ اور اگر ان کا لسٹ ایک کیریئر دیکھیں، یعنی کہ ایک روزہ میچز جس میں ڈومیسٹک میچز بھی شامل ہیں، تو ان کی جو بیٹنگ ایوریج ہے 12.28 ہے، بہت ہی کم بیٹنگ ایوریج ہے، اور 85 کا ان کا اسٹرائک ریٹ ہے، صرف 150 کی ہے 28 لسٹ اے اننگز میں۔ اور بولنگ کی بات کریں تو سب سے جو بری بات ہے، جس کے اوپر سب سے زیادہ پریشانی ہوتی ہے، وہ ہے ان کا اکنامی ریٹ۔ ون ڈے فارمیٹ میں 6.68، جو کہ پاکستان کے ڈومیسٹک میچز میں، جہاں پر اس لیول کے بیٹسمین نہیں ہوتے، وہاں پر بھی ان کے خلاف رنز کا جو بہاؤ ہے وہ بہت زیادہ ہے، یعنی کہ وہ بہت زیادہ رنز دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی بولنگ کارکردگی کے اوپر، ان کی بولنگ صلاحیت کے اوپر کسی حد تک سوالات موجود ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عامر جمال کو آخر سلیکٹ کس بنیاد پر کیا گیا ہے؟ بہرحال یہ جو دعویٰ ہے یہ راشد لطیف کی جانب سے سامنے آیا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان کے سلیکٹرز جب ٹرائی سیریز کے لیے اور ICC چیمپئنز ٹرافی کے لیے اپنے اسکواڈ کا اعلان کریں گے، کیا اس میں واقعی یہی کھلاڑی ہوں گے یا پھر راشد لطیف کا دعویٰ جھوٹ نکلے گا؟